अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आप सबको, हमको, पाकिस्तान को अपनी हिफ्ज़ और अमान में रखे, अपने कुर्ब में रखे, हिदायत में रखे। छोटी सी कहानी सुनानी और ये कहानी है इस गोल्फ़ की। इसके बारे में एक कहानी आई थी, जैसे व्हाट्सएप पे आपको भी बहुत सी कहानियाँ आती होंगी, मुझे भी आई ये कहानी और मुझे बहुत पसंद आई। और ये कहानी गोल्फ़ के बारे में थी। कोई सऊदी किंग था, गोल्फ़ के लिए बुलाया, फिर उसने अपनी अज़मत के हिसाब से, अपनी बड़ाई के, बादशाह होने के हिसाब से एक तोहफ़ा भी दिया। तो मैं ज़रा कुछ थोड़ी-सी वेरिफ़िकेशन के चक्कर में हो गई, तो मैं ज़रा पढ़ूँ तो सही कि ये ऐसी एक कहानी बड़ी खूबसूरत है और अगर सच नहीं है तो भी सबक बहुत बड़ा है इसमें, फिर भी मैं ज़रूर सुनाऊँगी। और अगर ये दुरुस्त है तो फिर तो और भी कि ये हकीकत की बात है, और हकीकत की बातें, कहानियाँ तो हम सबको, क्योंकि हमारा ये तजुर्बा होता है। मैं ज़रा फ़ोन को आहिस्ता कर लूँ कि बाद में फ़ोन बजता रहेगा। तो बता रही थी कि ये मैंने ऐसे गूगल पे जाके 2-3 लफ्ज़ लिखे, सऊदी अरब, किंग, गोल्फ़ कोर्स, तो कहानी आ गई। तो जो मैंने आपको तस्वीर दिखाई है, इसी गोल्फ़ की बारे की कहानी है। एक बार 1970 का वाक़या है ये। किंग फैसल, उन्होंने अपने मुल्क में, सऊदी अरब में, गोल्फ़ कोर्सेज़ बनाने थे और उन्होंने इनवाइट किया बाहर से बड़े-बड़े गोल्फ़र्स को। और उन गोल्फ़र्स को अ, जाके एक प्रमोशनल थी, वो आएँगे, गोल्फ़ खेलेंगे, मशवरे होंगे, बहुत बड़े कोर्सेज़ बनेंगे, गोल्फ़ कोर्सेज़ बनेंगे। तो ये एक तरह का पीआर भी था, प्रमोशन भी थी, और हमेशा के लिए एक ही, आपको पता है, ये सफारती और पॉलिटिकल ये थोड़े रिश्ते भी बन जाते, चाहे स्पोर्ट्स के थ्रू बने। तो किंग फैसल ने 1970 की दिहाई में बुलाया, बहुत से गोल्फर्स आए और बड़ी अच्छी गेम हुई और खूब उन्होंने खेल कर अपना अपना लोहा मनवाया। लेकिन उसमें एक गोल्फर था, आर्नल्ड पार्मर। आर्नल्ड पार्मर जो था वो बहुत अच्छा खेलने वाला था। ज़ाहिर है, जब बहुत अच्छा खेला, बादशाह का भी दिल जीत लिया। और बादशाह सलामत ने पूछा कि अ, तुम्हें इनाम देना है, व्हाट कैन आई डू फॉर यू, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ, तुम्हें क्या चाहिए। वो एकदम बहुत परेशान हो गया, नर्वस हो गया, हाथ पांव फूल गए कि इतना बड़ा बादशाह, इतने बड़े मुल्क का बादशाह, इतनी बड़ी उनकी अपनी भी माशाल्लाह किंग फैसल का एक पर्सनालिटी थी, एक ऑरा था, और वो बहुत इम्प्रेसिव था। और ये एकदम वो पाम के सामने जब वो पूछ रहे थे, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ, क्या तोहफा दूँ, क्या चाहिए, इतनी अच्छी गेम केव्स, तो एकदम उनके मुंह से निकला गोल्ड क्लब। जब क्लब का लफ्ज़ निकला तो बादशाह सलामत ने हामी भर ली। उन्होंने कहा ठीक है। खैर, ओवर हो गया सारा इवेंट, घरों घर ही चले गए। कई महीने गुजर गए तो पामर मिस्टर को ख्याल आया कि बादशाह है, बादशाहों की अपनी ही एक क्या कहना चाहिए, दुनिया भी है, मसरूफियत भी है, कुछ एरोगेंस भी है, तो मुझे किसने पूछना और मेरी कही हुई बात किसको याद रहेगी। खैर, भूल गए। एक दिन उनको इत्तला मिली कि बादशाह सामत ने इनवाइट किया है, और शायद फ़ोन पे बात हुई कि आकर इस क्लब की ओपनिंग करें, गोल्फ़ क्लब की। तो वो शख्स तो आपे से बाहर हो गया, पहले नर्वस हुआ, फिर उसको समझ ना आया, कंफ्यूज हो गया, नॉन प्लस्ड हो गया, और इस कदर वो दोराहे पे खड़ा किया, ये मतलब क्या कह रहे हैं, हकीकत क्या है, मुझे क्यों बुला रहे हैं, गोल्फ कोर्स की ओपनिंग मैंने करनी है, ये कोई गेम तो नहीं, मुझे नहीं पता, बट सभी ख्यालात इंसान को आते हैं। उसने कहा देखते हैं। और वाकई जब वो सऊदी अरब गया तो उससे गोल्फ कोर्स की ओपनिंग करवाई गई। अभी मैं आपको सारा कुछ गूगल का बता रही हूँ। तो जब ओपनिंग की तो वो हैरान हो गया देखकर, कितना खूबसूरत, इतना बड़ा गोल्फ कोर्स पूरा। और यकदम उसको ख्याल आया कि हो, मुझे जब बादशाह ने कहा तो मैंने अपने हिसाब से, अपनी औकात के मुताबिक, अपने ज़र्फ़ के मुताबिक,
اپنی سوچ کے، اور گہرائی جتنی ہے اس سوچ کی اس کے مطابق نروس بھی کچھ تھا، ظرف بھی اتنا تھا۔ اس نے جب کلب مانگا تو اس کو نہیں پتا تھا کہ یہ کلب کے دو معنی جو بادشاہ لے گا، کیونکہ کلب کہتے ہیں اس گولف سٹک کو جس سے کہ وہ گیند کو اسٹیشنری کر کے کھڑا کر کے تو زور سے کک لگائی جاتی، وہ ہاکی کی طرح جیسے، تو زور سے وہ مارنے کے لیے اس کو کلب کہتے ہیں۔ تو اپنی طرف سے اس نے گولڈ کلب مانگا تو اس نے کلب گولڈ کا ہو، سلور کا ہو، سوچ اس کی تو کلب کی تھی، ظرف تو اس کا اتنا تھا۔ مار کا اس نے اپنے سے بہت بڑا مارا کہ بادشاہ نے پوچھا، میں نروس ہو گیا پر میں نے تحفہ مانگ لیا۔ لیکن وہ بادشاہ سلام، ذرا ان کی سوچ دیکھیں، انہوں نے پورا گولف کلب بنا دیا ایک۔ یہ ظرف کس کا تھا؟ بادشاہ کا۔ سوچ کس کی تھی؟ اس بادشاہ کی اپنی گہرائی کی اور بڑائی کی۔ اس نے اس کلب کا مطلب پورا گولف کورس، پورا گولف کلب لیا اور اس کو وہ دے دیا۔ اور مجھے جو بات بہت ہی دل کو لگی کہ وہ بادشاہ ہے، دنیا کا بادشاہ، اس کا یہ ظرف ہے، اس کی یہ دنیاوی عظمت ہے، دنیاوی بڑائی ہے، اس کی گہرائی ہے، تو اس نے اس کو ایک جو سٹک ہے گولڈ سٹک دینے کی بجائے کلب، اس کے لیے ایک اور معنی رکھتا تھا یہ لفظ، اس نے گولف کلب پورا کھول دیا۔ اور میں اور اب آپ جب اس کی عظمت سے مانگیں گے تو اگر ایک بادشاہ دنیاوی انتہائی چھوٹا، جب اس میں اتنی بڑائی، تو سوچیں اس رب کی بڑائی کتنی، اس کی عظمت کتنی، کہ جب ہم اس سے مانگتے ہیں تو اپنی عظمت کے حساب سے دیتا ہے۔ وہ اپنے ظرف سے، اپنی عظمت سے، اپنی بڑائی سے، رحیمی سے، کریمی سے، اور اس کا جو دل بڑا ہے تو ہم تو وہاں تک سوچ بھی نہیں سکتے۔ آپ نے اپنی ذاتی زندگی میں دیکھا ہوگا، آپ اللہ سے پیسے مانگتے ہیں، اللہ سے کوئی چیز مانگتے ہیں، وہ کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ آپ کو تنگ نہیں کرتا۔ آپ کہتے ہیں یا اللہ پیسے دے دے، آپ کے خیال میں اگر 10,000 آ جائے، لاکھ آ جائے، 2 لاکھ آ جائے، 1 کروڑ آ جائے، گاڑی لینی، یہ کرنا وہ کرنا، لیکن وہ ایسا سلسلہ چائے رکھتا ہے آپ کی زندگی کا کہ وہ پیسے کبھی ختم نہیں ہوتے۔ جب ہم اس سے معافی مانگتے ہیں، ہم دل سے توبہ کرتے ہیں، معافی مانگتے، تو اس کی عظمت وہ ہمیں صرف یہ نہیں کہتی جاؤ معاف کر دیا، لیکن اس کی معافی اتنی بڑی ہے، اتنی عظیم ہے کہ وہ معافی جو ہے ہمیں پتہ نہیں یہاں سے اٹھا کے وہاں کہاں لے جائے، جو حضور کے پاس لے جائے، جو اللہ کے پاس لے جائے۔ مجھے بڑی خوبصورت لگی تو میں نے سوچا شیئر کروں، اور آپ سے یہ ریکویسٹ کروں کہ جب مانگے اللہ سے یہ کہ اللہ میاں آپ نے جو مجھے دینا ہے مجھے اپنی عظمت کے حساب سے دینا ہے، آپ نے اپنے مقام کے حساب سے دینا ہے، مجھے معافی دینی ہے، میں نے گناہ کیا، میں نے برا کیا، آئی ایم سوری اللہ میاں، آپ دوست بھی ہیں، میں نے آپ ہی سے باتیں کرنی، اور میں نے کس سے باتیں کرنی ہے؟ تو آپ نے جب معافی مانگنی ہے تو آپ کے خیال میں بس وہ آپ کو چھوٹی موٹی اس بات کی معافی دے دے گا؟ نہیں، اس کی معافی تو بہت بڑی اور بہت گہری، اور کہاں ذرے سے تو آسمانوں پہ پہنچا دیتی ہے۔ اس سے مانگے، اس کی عظمت کے حساب سے مانگے، تھوڑا نہ مانگے، کیونکہ اس کے خزانے جو ہیں بے کرا ہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔